पूछा हुजूर ये जन्नत नईम किसको मिलेगी? तो आका ने क्या जवाब दिया? आका फरमाते हैं किसी के सामने खूबसूरत लड़की आके खड़ी हो और उसकी खूबसूरती इस बात की दावत देती है कि तुम उसको देखो, लेकिन बंदा ये सोच करके अल्लाह देख रहा है, बस अपने नफ्स को कंट्रोल कर ले, बस इतना काम किया कि किसी के हुस्न को देखने से इसलिए रुक गया कि अल्लाह देख रहा है, गुनाह से इसलिए रुक गया कि अल्लाह देख रहा है, बस इतना काम किया, उस बंदे को अल्लाह बेहिसाब जन्नत नईम में दाखिल फरमा देगा। नफ्स को कुछ, नफ्स कहता था देख ले, किसी को नहीं देखा, अपने नफ्स पे कंट्रोल किया और फरमाया कि अल्लाह उसको, बहुत सस्ती है जन्नत। लेकिन बल्कि एक बात यहां याद आ गई, कितनी सस्ती है अर्ज कर देता हूं तो कि पता चल। हमारी जमात के बहुत बड़े बुजुर्ग थे, सैयदना मालिक इब्ने दीनार, मालिकुद्दीनार, बहुत बड़े बुजुर्ग। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम रिएक्शन करने जा रहे हैं हजरत सैयद अमीनुल कादरी साहब के एक निहायत अहम और इस्लाही बयान पर, जिसका उन्वान है किसी औरत पर नजर पड़ जाए तो क्या करना चाहिए। ये एक ऐसा मौजू है जो हमारे रोजमर्रा जिंदगी से जुड़ा हुआ है और इस बयान में हमें निहायत हिकमत और शरीयत के मुताबिक रहनुमाई दी गई है। अगर आप वाकई अपने नफ्स की इस्लाह चाहते हैं और दीन की रोशनी में जीना चाहते हैं तो इस बयान को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों व घर वालों के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि दीनी और इस्लाही वीडियोस आप तक मुसलसल पहुँचती रहे। बुजुर्ग गुजरे हैं, सूफिया ने इनका शुमार ताबईन और तबे ताबईन के तबके में किया है, जो तसव्वुफ की किताबें उसमें। तो बहुत बड़े बुजुर्ग अल्लाह वाले, जिंदगी में पहले जिंदगी कहीं और गुजरी थी, फिर तौबा कर ली, नेक बन गए। जब नेक बन गए तो फिर बहुत नेक बने, विलायत की मंजिल पे पहुंचे। तो एक दिन रास्ते से जा रहे थे तो रास्ते से जाते हुए देखा कि एक कनीज है बादशाह की, और बहुत खूबसूरत है, बादशाह की कनीज बहुत खूबसूरत है, और उसको नहलाने के लिए बादशाह की कनीज को कई कनीजें साथ में हैं। बादशाह उससे प्यार करता था उस कनीज। अब जो बादशाह के मन को भाए फिर उसके क्या ठाट बाट होंगे। वो बादशाह उससे बहुत मोहब्बत करता था, प्यार करता था, सैकड़ों कनीज उसकी खिदमत में लगा दिया था। तो वो बहुत वाकई खूबसूरत। अगर मैं उसकी खूबसूरती का नक्शा खींचूं तो अहले ज़ौक़ के लिए बस मैं इतना कह सकता हूं कि वो हुस्न की मलका थी। अगर उसके रुखसार को कोई हिंदुस्तानी शायर बयान करता तो उसके रुखसार को बनारस की सुबह कहता, और उसके बालों की सियाही को बयान करता तो मथुरा की शाम कहता। इतनी खूबसूरत थी वो। अगर उसके बालों के बारे में कोई मिस्र का अदीब कहता तो कहता कि इसके बाल इसकी गर्दन पे नहीं लटके, ऐसा लगता है कि जैसे ये बादलों को अपने कंधों पे लेकर के घूम रही है। ये मिस्री शोरा का अपना अंदाज है तखजुलात का, लेकिन इससे ज़्यादा हुस्न की बात नहीं करता, क्योंकि ये इज्तिमा है, अल्लाह वालों की महफिल है, इसमें इससे ज़्यादा हुस्न बयान नहीं हो सकता, वरना कहीं बात किसी और तरफ न चली जाए। उस खूबसूरत कनीज को मालिकुद्दीनार ने देखा, और देखने के बाद उसके करीब जाके कहते हैं, लड़की कौन है तू? उसने गर्दन को झुरझुरी दे के कहा कि जानते मैं कौन हूं? मैं बादशाह की महबूबा हूं। अच्छा, कनीज महबूबा हूं। अच्छा, तेरा बादशाह तुझे बेचेगा क्या मेरे हाथों? उसको तो घमंड था ना कि मैं बादशाह की महबूबा हूं। उसने कहा आप ही चल के पूछ ले बेचेगा कि नहीं बेचेगा। जैसे ही बादशाह के दरबार में पहुंचे, मालिकुद्दीनार थे, बादशाह देखा, प्यार करता था, अकीदत रखता था, खड़ा हो गया देख के, हुजूर कैसे तशरीफ लाए? और फरमाया कि ये कनीज, ये लड़की को खरीदने आया हूँ, ये मेरी महबूबा है, कितने में बेचेगा? बोले आप कितने में खरीदेंगे? बादशाह की महबूबा कनीज को कितने में खरीदेंगे आप? फरमाया बादशाह, दो छुआरे होते हैं, छुआरे आप क्या क्या कहते हैं छुआरों को? सूखी हुई खजूर, जी कई किसी को खारक भी कहते हैं, कई खुरमा भी कहते हैं, कई सूखी खजूर कहते हैं, कई छुआरे कहते हैं। जब खजूर सूख जाती है, सूखी हुई खजूर,
وہ کہا 2 چھوارے پر 2 خرموں پر, اور وہ بھی تازہ نہیں سڑے ہوئے, اس پہ خریدوں گا, اور مہنگی ہے یہ بھی ہے, سستی نہیں. بادشاہ ہنسا, حضرت کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ہاں اتنے میں یہ, اس سے زیادہ کی اس کی قیمت نہیں ہے. اس نے تو بادشاہ نے کہا اس کا حسن تو دیکھیے سرکار, کیا خوبصورت ہے یہ. کہا اس میں تو عیب ہی ہے, اس میں تو ہے بھی. یاد رکھنا, دیکھنے کا انداز بدل دو, پوری دنیا عیبی نظر آئے. اگر بے عیب اس دنیا میں کوئی ہے, کوئی بے عیب ہے اس دنیا میں, کوئی بے عیب ہے, تو وجہ تخلیق کائنات حسن مصطفیٰ جان رحمت ہے, جن کو اللہ نے بے عیب بنا کے پیدا کیا ہے. امام کہتے ہیں وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دھواں. نعرہ تکبیر. کتنی بے عیب ذات ہے, ایسی بے عیب ذات, نہ بدن پہ مکھی بیٹھے, نہ جسم کا سایہ پڑے, اور خوبصورت اتنے کہ حسن یوسف بھی جس کی بلائیں لیتا نظر آئے. کتنے خوبصورت ہیں اور بے عیب ہیں, اور کہا اس میں تو عیب ہی عیب ہے. کن کن کے چکر میں پڑے ہو. اور پھر یہ بھی شکوہ ہے آپ سے, بے عیب محبوب کو چھوڑ کر عیب داروں کے پیچھے اپنا دین برباد کر دیں. اس لڑکی سے چکر چلا, اس سے غلط تعلقات, اس سے محبت, اس کی فوٹو اپنے موبائل میں, کہاں کیا پاگل پن لگا رکھ. اس سے دل لگاؤ جس سے خدا بھی پیار کرتا ہے. ارے اس سے دل لگاؤ جس سے پیار بھی پیار کرتا ہے, اس سے دل لگاؤ جس سے عشق بھی عشق کرتا ہے, اس سے دل لگاؤ جس سے محبت بھی محبت کرتی ہے, اس سے دل لگاؤ انبیاء بھی جس کے آگے دست بستہ کھڑے رہتے ہیں, اس سے دل لگاؤ جبریل امین بھی جس کی بارگاہ میں بار بار آنے کی تمنا کرتے ہیں. بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر بار بار آتے نہ یوں جبریل سدرا چھوڑ کر. ارے جنت بھی جس کی مشتاق ہے, جنت بھی جس سے پیار کرتی ہے, اس مصطفیٰ جان رحمت سے دل لگاؤ. سیر گلشن کون دیکھے, دشت طیبہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے, در تمہارا چھوڑ کر. اللہ اکبر. مر کے جیتے ہیں جو جاتے ہیں مدینے کو حسن, جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. اللہ اکبر. اس میں عیب ہے. کہ کیا عیب ہے؟ کہ پہلا عیب تو یہ ہے کہ یہ نہائے گی نہیں تو اس کے جسم سے بدبو آئے گی. دوسرا عیب یہ کہ یہ مسواک نہیں کرے گی, کیونکہ اس دور میں برش وغیرہ نہیں بنے تھے, تو جس دن یہ مسواک نہیں کرے گی اس کے منہ سے بدبو آئے گی. تیسرا عیب یہ ہے کہ جب تو مر جائے گا تو یہ کسی اور کی ہو جائے گی, اور یہ مر جائے گی تو تجھے غم اور دکھ دے کر کے جائے گی. بادشاہ ہنسا, لو بھائی یہ بھی کوئی بات ہے. کہ کوئی ایسی بھی کنیز ہے جس میں یہ عیب نہ ہو, کوئی ایسی بھی کنیز ہے جس میں یہ عیب نہ ہو. مالک بن دینار نے, کیا یقین تھا رسول اللہ کی باتوں پر ان لوگوں کو. کہا ہاں وہ میری کنیز ہے. کہا کیا کیا مطلب؟ کہا وہ نہائے نہ تو بدبو نہ آئے, کیونکہ اللہ نے اس کو مشک اور کافور سے پیدا کیا ہے. اس کو نہانے کی ضرورت نہیں, مگر جب وہ نہاتی تو حسن و دوبالا ہو جاتا ہے, اور نہیں نہاتی تو اس کے جسم سے خوشبو آتی ہے. اس کو مسواک کر کے منہ صاف کرنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ اس کے منہ سے مشک و عنبر کی خوشبو آتی ہے. سبحان اللہ. تو کہا, اور پھر یہ بھی یاد رکھنا وہ اتنی وفادار ہے کہ وہ جس کی ہو جائے نہ اس کو موت آئے, اور اس کو تو موت آئے گی نہیں. سبحان اللہ. کہا اچھا وہ جس کو مل جائے اس کو ہی موت نہیں؟ کہا نہیں. کہا اس کو موت نہیں آنے کا نہیں. کہا وہ کون ہے بابا, وہ بھی تو بتا دو. کہا وہ جنت کی حور ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اس کو موت نہیں آنے, وہ نہیں مرے گی کیونکہ وہ جنت میں ہے. اس کے بعد اس کو نہانے کی ضرورت نہیں. اور کہا کتنی سستی ہے وہ حور کتنی سستی ہے. دیکھو یہ آخرت ہے, کتنا سستا سودا ہے. وہ حور جنت کی کتنی سستی ہے, کتنی سستی ہے وہ. تو مالک الدینار کہتے ہیں بہت سستی ہے وہ. کہا کیا؟ امیر اور غریب سب اس کی قیمت دے سکتے ہیں, چھوٹا بڑا سب اس کی قیمت دے سکتے ہیں. کہا کتنی سستی ہے؟ کہا سستی اتنی ہے کہ جب ساری مخلوق سو جائے, سب خواب خرگوش میں ہو, تو اٹھ, اور اٹھنے کے بعد اچھی طرح وضو کر, اور وضو کر کے رات کے آخری حصے میں صرف 2 رکعت تہجد پڑھ لے. بس یہی اس حور کی قیمت ہے, 2 رکعت نماز. تو 2 رکعت پڑھے گا, اللہ تیرے ساتھ اس کا نکاح کر دے گا, اور تہجد
वालों को अल्लाह बेहिसाब जन्नत में दाखिल फरमा दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और माशाअल्लाह। करें, जब 2 रकअत नफल तहज्जुद की ये शान है तो 2 रकअत नमाज फजर फर्ज की शान का आलम क्या हो। सुभान अल्लाह। हैं? गौर कीजिए, हमने कीमत नहीं समझी भाइयों। ये इज्तिमा का मकसद है आखिरत की फिक्र कर, आखिरत की। अच्छा, जो आखिरत की तैयारी में लग जाए अल्लाह उसको कामयाब फरमाता है और वो कामयाब हो करके रहता है। सुन्नी दावत इस्लामी का मकसद है हम सब आखिरत की, देखिए रस्मी और इसमी मुसलमान नहीं बनना, आखिरत की तैयारी करना, आखिरत की फिक्र करना। जिन जिन लोगों ने आखिरत की फिक्र की आज उनकी कब्रों पे गुंबद चमक रहे हैं, वो अपनी कब्रों में सुकून से सो रहे हैं, सुभान अल्लाह। उनके उर्स हो रहे हैं, उनके संदल हो रहे हैं, उनके नाम की महफिलें सज रही हैं, उनके नाम के जिक्र हो रहे हैं, उनके नाम के डंके बज रहे हैं।